सर जी कैसे हाल चाल हैं आपके? अकेले ही आ गए, आंटी जी को भी ले आते। शम्स अमान के घर पहुंचा तो मुलाजिम ने उसे ड्राइंग रूम में बिठा दिया और खुद अमान को इत्तला करने चला गया। वो जैसे ही सोफे पर बैठा तो उसकी नज़र सामने दीवार पर लगे फ्रेम पर पड़ी। उस फ्रेम में मौजूद दो लोगों की तस्वीरें देखकर वो सेकंड में उठ खड़ा हुआ। ये यहाँ कैसे? बौखलाते हुए उसने दोबारा से तस्वीरों की जानिब देखा। उसके चेहरे पर एक रंग आ रहा था और एक जा रहा था। अमान ड्राइंग रूम में आया तो उसके चेहरे पर हवाइयाँ उड़ी देखकर पूछने लगा। उसने शम्स की नज़रों के सिमत में देखा तो अच्छी तरह से उसके फक चेहरे का सबब जान गया। तुम कमर शाह के बेटे हो? उसने हकलाते हुए अमान से पूछा। जी बिल्कुल, मैं कमर शाह और राबेल कमर शाह का बेटा हूँ, जिनको तुमने सीढ़ी बनाकर मेरे बाबा जानी को धोखा दिया और उनकी प्रॉपर्टी हड़प ली। इसके बाद भी तुम्हें सुकून नहीं आया तो मेरी माँ को भी मौत के घाट उतार दिया। तुमने क्या सोचा उनका कोई वली वारिस नहीं है? मुझे बोर्डिंग में डालकर तुमने ये सोचा कि मैं कभी वापस नहीं आऊँगा और तुम जीत गए। नहीं मिस्टर शमसुद्दीन, बिल्कुल भी नहीं। अमान उसके पास से गुजरते हुए जाकर उसी के सामने सोफे पर टांग चढ़ाए बैठ गया और एक एक लफ्ज़ ठहर ठहर कर बोलने लगा। मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, तुम्हें गलत बताया गया है। कमर मेरा दोस्त था, मैं उसे भला क्यों धोखा देता? और तुम्हारी माँ से मेरी क्या दुश्मनी थी जो मैं उसे मार देता? अमान की संजीदा आंखों में देखते हुए उसने मुस्कुराने की नाकाम सही की। शट अप बुड्ढे, जस्ट शट अप। मुझे गलत बताया नहीं गया, बल्कि मैं सब जानता हूँ। मैं कोई 2 साल का बच्चा नहीं था तब, 7 साल का लड़का था, एक कमज़ोर लड़का जो तुम जैसे घटिया इंसान से अपने माँ बाप को नहीं बचा सका। बट अब मेरे बाजुओं में इतनी ताकत आ चुकी है और अमान कमर शाह अपना बदला लेने के लिए तैयार है। इसीलिए तो तुम्हारी बेटी से शादी रचाई है मैंने। शम्स की बात सुनकर वो एक झटके से उठ खड़ा हुआ और उसके सर पर पहुंच गया। आखिर में तंजिया हंसते हुए वापस 2 कदम दूर हुआ। अमान की बात सुनकर वो लड़खड़ा कर 2 कदम पीछे हुआ। उसके वहमो गुमान में बिना था कि वो अपनी सारी जिंदगी में कभी ऐसा मोड़ भी देखेगा। वही कहा जो तुमने सुना, या बुढ़ापे में पहुंचकर तुम्हारी कुव्वत समात तो कम नहीं हो गई? तुम्हारी बेटी से शादी इसीलिए की है क्योंकि मैं उसे पल पल तड़पाऊंगा और उसे देखकर तुम तड़पोगे। तब तुम्हें समझ आएगी कि जब किसी की माँ बेटी को तुम जैसे घटिया लोग अपनी दरिंदगी का निशाना बनाते हैं ना, तो उनके दिल पर क्या गुजरती है। ज़रा बुलाओ अपनी बेटी को, दरवाजे में खड़ी है, और देखो उसके चेहरे को। क्या नई नवेली दुल्हन के चेहरे पर पाई जाने वाली खुशी उसके चेहरे पर है? आज तो सुबह सुबह बेचारी जल भी गई। दिल को ड्राइंग रूम के डोर में खड़े देखकर उसने मसनूई अफसोस करते हुए कहा तो शम्स ने मुड़कर दिल की जानिब देखा। उसकी आंखों में आंसू जमा हो रहे थे। अमान की बात सुनकर वो चलती हुई शम्स के पास आई। मेरी बच्ची, इधर आओ मेरे पास। दिल को देखते हुए शम्स के शैतानी दिमाग ने काम करना शुरू कर दिया तो वो उसे प्यार से अपने पास बुलाने लगा। दिल भी उसका लबो लहजा देखकर हैरान होती उसके पास आई। आज तक उसने कभी दिल से इतने प्यार से बात नहीं की थी। अचानक से दिल के लिए इतना प्यार कहाँ से आ गया वो समझ ना सकी। हालांकि उसी ने तो दिल को इस दलदल में डाला था। वो जैसे ही शम्स के सीने से लगने के लिए आगे बढ़ी, अमान ने उसे बाजू से पकड़कर पीछे कर दिया। नाना दिल मैडम, ये गलती मत करना। अभी तुम्हारे हाथ की जलन नहीं गई। रात को मैंने क्या समझाया था? अब ये शख्स तुम्हारा कुछ नहीं लगता। अपने शोहर के पास खड़ी रहो। शम्स को तनफ्फुर भरी नज़रों से देखते उसने दिल को खींचकर अपने पीछे कर दिया, जो अपनी सुर्ख हुई हथेली को दुपट्टे में छुपाते हुए खामोशी से खड़ी हो भी गई। देखो अमान, मैं कह रहा हूँ, जैसा तुम सोच रहे हो वैसा कुछ नहीं, और ना ही मैंने ऐसा कुछ किया है। तुम्हें सरासर गलत फहमी हुई है। दिल को वहाँ मौजूद देखकर शम्स को ये डर भी सताने लगा कि कहीं उसके सामने ये बात ना खुल जाए कि वो उसकी बेटी नहीं है। अब तुम जो भी बोलो शमसुद्दीन, तुम्हारे कहने से कुछ नहीं बदलेगा। अपनी बेटी के आंसू देखकर तुम्हारे दिल में दर्द हो रहा है ना? इससे कहीं ज़्यादा मेरे बाबा जानी के दिल में हुआ था। मेरे दिल में हुआ था जब तुमने मेरी माँ की इस्मत दरी की थी, उन्हें जान से मार दिया था। तुम तो इंसान कहलाने के भी लायक नहीं हो। मैं चाहता तो तुम्हारी बेटी को निकाह के बंधन में बांधे बगैर भी तुम जैसी घटिया हरकत कर सकता था, लेकिन मैं चाहकर भी तुम जैसा दरिंदा नहीं बन सका। लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं कि मैं तुम्हें बख्श दूंगा। मैं तुम्हारी बेटी के साथ बहुत बुरा करूंगा
اور اب تم اس جگہ ہوگے کہ بہت کچھ چاہتے ہوئے بھی کچھ نہیں کر پاؤ گے۔ تم دور سے ہی اپنی بیٹی کو پل پل مرتے دیکھو گے اور خود بھی مر جاؤ گے۔ اپنے ماں باپ کے بارے میں بات کرتے ہوئے اس کی آنکھیں بے حد سرخ ہو چکی تھی۔ وہ اپنے آنسوؤں پر بند باندھنا چاہ رہا تھا جو لمحہ بہ لمحہ مشکل ہو رہا تھا۔ آج آخری بار اپنی بیٹی کا دیدار کر کے چلے جاؤ، اس کے بعد مرتے دم تک تمہیں اس کی شکل دیکھنا نصیب نہیں ہونے دوں گا میں۔ اس بات کو اپنے ذہن میں بٹھا کر اگلے 5 منٹ میں دفع ہو جاؤ یہاں سے، نہیں تو یہ کام کرنے کے لیے گارڈ پہنچ جائے گا۔ ضبط کے آخری مراحل سے گزرتا ہوا وہ تنفر بھری نگاہ شمس پر ڈال کر وہاں سے چلا گیا۔ ماموں امان کیا بول رہا ہے؟ اور آپ نے اسے بتایا کیوں نہیں کہ میں آپ کی بیٹی نہیں ہوں؟ یہ بات تو نکاح ہونے تک چھپانی تھی نا۔ آپ پلیز چل کر انہیں بتائیں میں مینا نہیں ہوں، پلیز۔ اور میری ماما کیوں نہیں آئیں؟ وہ کافی دیر سے امان کے پیچھے بت بنی کھڑی تھی اور امان کی باتیں سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ شمس کے چہرے کا اڑا رنگ اسے اس بات سے آگاہ کر رہا تھا کہ امان سچ بول رہا ہے، ورنہ شمس الدین ایسا انسان نہیں تھا کہ خاموش رہے اور اپنے بارے میں ایسی باتیں برداشت کرے۔ چھوڑو اسے، وہ جو بول رہا ہے تم میری بات سنو۔ امان کے جاتے ہی اس نے سکون کا سانس لیا اور دل کی باتوں کو اگنور کرتے اسے متوجہ کیا اپنی طرف۔ جی ماموں، میں آپ کے ساتھ چل سکتی ہوں نا؟ وہ سوالیہ نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے پوچھنے لگی۔ کیا بہکی بہکی باتیں کر رہی ہو تم؟ کہیں نہیں جاؤ گی تم؟ پاگل ہو گئی ہو کیا؟ اب امان تمہارا شوہر ہے اور تمہاری ساری زندگی اسی کے ساتھ گزرے گی، یہیں رہنا ہے تمہیں۔ بھول جاؤ ہمیں اور اپنی ماں کو، کیا پتہ تھوڑے عرصے تک اس کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے تو خود ہی لے کر آ جائے گا۔ دل کو بازوؤں سے تھامتے ہوئے شمس نے ادھر ادھر دیکھا، وہاں کسی کو موجود نہ پا کر اس نے اپنی چال پر عمل کرنا شروع کیا۔ ماما کو میں کیسے بھول جاؤں؟ آپ میرے ساتھ ایسا کیسے کر سکتے ہیں؟ میں نے آپ کی عزت کی خاطر نکاح کیا اور اب آپ مجھے اکیلا چھوڑ رہے ہیں۔ شمس کے ہاتھوں سے اپنے بازو چھڑاتے ہوئے وہ اس سے 2 قدم دور ہوئی۔ بے وقوفی والی باتیں مت کرو، اور ہاں، امان کو کبھی پتہ نہ چلے کہ تم میری بیٹی نہیں ہو۔ اگر تم نے اسے بتایا تو تمہاری ماں میرے پاس ہے، اور امان کی باتیں سنی ہے نا، جب میں اس کی ماں کو مار سکتا ہوں تو آگے تم خود سمجھدار ہو۔ دل کو بازوؤں سے دبوچتے ہوئے شمس نے اسے واپس اپنے روبرو کیا اور اسے بھی اپنی اوقات دکھانے لگا۔ امان نے 5 منٹ کا وقت دیا تھا۔ وہ اس وقت دل کو بری طرح سے خوفزدہ کر کے جانا چاہتا تھا اور بخوبی وہ اس پر عمل کر بھی رہا تھا۔ ماموں، آپ یہ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ ماما آپ کی بہن ہے، آپ انہیں مارنے کی باتیں کر رہے ہیں؟ دل اسے زخمی نگاہوں سے دیکھتے ہوئے فقط اتنا ہی پوچھ پائی۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ 17 سال وہ اور اس کی ماں اتنے گھٹیا انسان کے ساتھ رہ رہی تھی جو اپنی بیٹی کو بچانے کے لیے، اپنے گناہوں کو چھپانے کے لیے ایک بے قصور اور معصوم لڑکی کو بھیٹ چڑھا رہا تھا۔ تم بھی تو اسی بہن کی بیٹی ہو، کیا میں تم پر کوئی ترس کھا رہا ہوں؟ نہیں نا، تو تم یہ امید کیسے لگا سکتی ہو کہ میں اپنی بہن کے ساتھ کچھ برا نہیں کر سکتا؟ گھورتی ہوئی نظریں دل پر گاڑے ہوئے اس نے اپنی بکواس جاری رکھی اور اس کے بازو بھی آزاد کر دیے۔ تبھی گارڈ نے دروازہ نوک کیا اور وہ اسے نظروں سے وارننگ دیتے ہوئے باہر کی جانب بڑھنے لگا۔ ماموں، میری بات سنیں۔ اسے جاتے دیکھ کر وہ اس کے پیچھے لپکی، لیکن گارڈ دروازہ بند کر چکا تھا۔ اگر اس نے میری ماما کے ساتھ کچھ کر دیا تو میں کیا کروں گی؟ اللہ جی، میں کیسے اپنی ماما کو بچاؤں گی؟ میں کیا کروں؟ یہ اتنا خطرناک انسان ہے۔ میں امان کے ساتھ بات کرتی ہوں، لیکن اگر میں نے ایسا کیا تو وہ واقعی میری ماما کو مار دے گا۔ بند دروازے کے ساتھ لگی وہ خود سے ہی سوال جواب کرتی حل ڈھونڈنے لگی۔ اس کے لب پھڑ پھڑا رہے تھے، ڈر کے مارے اس کی آنکھوں سے آنسو نکلنے لگے اور ہاتھ کی جلن کہیں گم ہو گئی۔ امان اپنے روم میں گلاس وال کے پاس کھڑا، اس وقت پردے سائیڈ پر کیے گئے تھے اور نیچے لان اور پورچ کا صاف منظر دکھائی دے رہا تھا۔ شمس الدین کو کھری کھری سنا کر وہ اپنے کمرے میں آیا تو اس کی آنکھوں سے آنسو ٹوٹ کر گرنے لگے۔ اپنے ماں باپ کے بارے میں سوچ کر اس کا دل بہت دکھ رہا تھا، لیکن اب وہ خود کو بہت مضبوط بنا چکا تھا۔ وہ فوراً سے بیشتر بات میں گیا اور منہ دھو کر خود کو ریلیکس کرتا واپس آ گیا۔ گلاس ڈور کے پاس کھڑے ہو کر اس شمس کے جانے کا انتظار کرنے لگا۔ کافی دیر جب وہ وہاں سے نہیں گزرا تو امان نے گارڈ کو کال کر کے اسے باہر پھینکنے کو کہا۔
गार्ड के अंदर आने के 1 मिनट बाद ही शम्स को उसने जाते हुए देखा तो वापस नीचे आ गया। अब वो दिल का रिएक्शन देखना चाहता था कि अपने बाप के करतूतों पर उसे भरोसा है कि नहीं। नफ़रत है मुझे उस जैसे घटिया इंसान से। कोई इतना गिरा हुआ कैसे हो सकता है। अल्लाह जी प्लीज़ मेरी मामा की हिफाजत करना, प्लीज़ अल्लाह जी। उसने जैसे ही ड्राइंग रूम में कदम रखा तो उसे दिल की आहू पुकार सुनाई दी। वो कारपेट पर बैठी सर को हाथों में दिए बिलक बिलक कर रो रही थी। उसकी बातें सुनकर अमान के होंठों पर मुस्कुराहट रेंग गई। वो यही तो चाहता था कि शम्स की बेटी ही उससे नफरत करे। इसमें उसे अपनी जीत महसूस हुई। उसने सोचा कि दिल को वो शम्स से मुतनफ़र करके अपनी जीत का कुछ हिस्सा हासिल कर चुका है। तुमने आज मेरा दिल खुश कर दिया, कसम से। मुझे नहीं लगता कि तुम्हें अपने बाप से इतनी जल्दी नफ़रत हो जाएगी। मैंने वो मोमेंट मिस कर दिया यार, जब तुम उस बूढ़े पर चिल्ला रही होगी, उसे बुरा भला कह रही होगी। मैंने सोचा अब यहाँ इमोशनल ड्रामा चलेगा, बाप बेटी खूब रोएंगे धोएंगे, बट यहाँ तो सीन ही उल्टा हो गया। वो अपनी पैंट की जेबों में हाथ डाले सीधा जाकर उसके पीछे खड़ा होता मसनूई अफसोस से बोला, अमान मैं आपको कुछ बताना चाहती हूँ, लेकिन आप वादा करें कि आप मेरी मदद करेंगे। अपने पीछे अमान की आवाज़ सुनकर वो 1 सेकंड में उठ खड़ी हुई। रोने के बाइस उसकी आंखें और नाक सुर्ख हो चुके थे। उसके सुर्ख नम गालों पर कुछ लटें चिपक चुकी थीं। उस वक्त उसकी गहरी ब्राउन आंखों में दुख, गुस्से और नफरत के मिले जुले तासुरात थे। अमान को उस वक्त वो बिल्कुल अकेली और बेसहारा लगी। उसे लगा कि वो गलत कर रहा है। जब दिल को अपने बाप से नफरत हो ही चुकी है तो ऐसे में उसे सज़ा देना गलत है। नहीं बता सकती, आई नो आप क्या कोई भी मेरी मदद नहीं कर सकता, और जहाँ तक आपकी बात है तो आपने शादी ही बदला लेने के लिए की है। देखो दिल, मुझे तुम्हारे लिए बुरा लग रहा है, बट वो कहते हैं ना कि माँ बाप का किया उनकी औलाद को भुगतना पड़ता है। तो तुम्हारे बाप ने माजी में जो बोया वही तुम अब काट रही हो और आगे भी काटोगी। मैं तुम्हारे बाप के किए गए जुल्म कभी नहीं भूल सकता। अमान ने जो उसके लिए महसूस किया वो ईमानदारी से बता दिया। अभी जो दिल के लिए उसके दिल में नर्म गोशा पैदा हुआ था वो भी कहीं दूर जाकर सो गया। अभी उठो और जाओ किचन में, मैंने सब मुलाजमों को छुट्टी दे दी है। जब तक तुम यहाँ मौजूद हो किचन से लेकर सफाई और घर के सब काम तुम्हें ही करने हैं। और हाँ, जो कुछ तुम्हारा बाप लेकर आया है बाहर डस्टबिन में डाल देना। मैं नहीं चाहता कि तुम्हारे बाप की हराम की कमाई मेरे पेट में जाए। उसने जब तक पर जोर देकर कहा जैसे वो उस पर वाजे कर देना चाहता हो कि वो उसे मुस्तकिल यहाँ पर नहीं रखेगा अपने साथ। ऑफिस में हूँ जान, क्या हुआ? अभी उसने सेल आगे टेबल पर रखा था तो बीप हुई। उसने जल्दी से स्क्रीन अनलॉक की और मैसेज पढ़ते हुए उसके होंठ मुस्कुराहट में ढले। मैं शॉपिंग करने आई हूँ, आओ ना इकट्ठे लंच करते हैं। मेरी फ्रेंड्स अभी शॉपिंग कर रही हैं तो मैं अकेली हूँ। उसने मैसेज टाइप करके उसके नंबर पर सेंड कर दिया तो अगले पल उसकी कॉल आ गई। उसने वेटर को इशारा करके कॉल पिक की। हेलो मनी, आ रहे हो क्या? सेल कान से लगाते उसने पूछा। नहीं मीना, मैं अभी नहीं आ सकता, आज मेरा फ्रेंड भी ऑफिस नहीं आया। मैंने तुम्हें बताया था ना उसका, तो सब मीटिंग्स वगैरह मुझे ही संभालनी है, इसलिए नहीं आ सकता। एयरपीस से मानी की मसरूफ सी आवाज़ आई। ओह चलो कोई बात नहीं, तुमने चीटिंग की है। तुमने कहा था कि मैं पिक दूंगी तो तुम भी दोगे, लेकिन अब तुम चीटिंग कर रहे हो ना, खुद मिलने आ रहे हो और ना ही पिक भेज रहे हो। मैंने सोचा आज मिलने आ जाओ, तुम्हें देख लूं, लेकिन तुम हो कि अपना आप दिखाना ही नहीं चाहते। पता नहीं कितनी एक फूल झड़ियाँ लगी हैं तुम्हारे साथ। मुंह के जाविये बिगाड़ते उसने सनग्लासेस उतार कर टेबल पर रखी और उससे शिकवे शुरू कर दिए। अच्छा ना बाबा, नाराज़ तो मत हो, मैं तुम्हें टाइम निकाल कर बताऊँगा कि कब मिलना है। बहुत जल्द मिलेंगे हम और तुम्हारा शिकवा भी दूर हो जाएगा। तब मेरी फूल झड़ियाँ भी देख लेना। मीना को नाराज़ होते देख वो नर्म लहजे में बोला, मुझे मालूम है तुम फिर से भूल जाओगे, और तुम्हारा दोस्त क्यों नहीं आ रहा है? मेरे मानी को अकेले काम पर लगाया है, कामचोर कहीं का। अब उसे छोड़कर वो उसके दोस्त को बुरा भला कहने लगी। उसके लहजे में मानी के लिए मोहब्बत समोई थी। वो ऐसे छुट्टी करता तो नहीं है, आजकल कहीं मसरूफ़ है ना, इसलिए नहीं आया। मेरे दोस्त को कामचोर ना बोलो लड़की, नहीं तो मैं फिर से तुम्हें मुर्गी के जैसे लिप्स वाली बोलूँगा। उसे जैसे अपने दोस्त के बारे में बात कुछ पसंद नहीं आई तो मीना को डांटने लगा।
تم کتنے وہ ہو یار، اپنے دوست کے لیے مجھے ڈانٹ رہے ہو۔ جاؤ، میں تم سے اب بات بھی نہیں کروں گی کبھی۔ اپنے بیگ میں کچھ تلاش کرتے اس نے اپنی ناراضگی شو کی۔ اوکے بیبی، اللہ حافظ، تمہیں بعد میں مناؤں گا، ابھی تھوڑا بزی ہوں۔ تم بھی شاپنگ وغیرہ کرو، پیسوں کی ضرورت تو نہیں ہے۔ وہ جانتا تھا ابھی مینا کو مناتے ہوئے گھنٹہ لگ جائے گا، اس لیے اس نے منانے کا کام بعد کے لیے رکھ دیا۔ نہیں، اپنے پیسے اپنے پاس رکھو، نہیں چاہیے مجھے۔ ناراض ہوتے ہوئے اس نے کال ڈراپ کر دی۔ رضیہ، مینا کہاں ہے؟ گھر میں اتنی خاموشی کیوں ہے؟ شمس گھر پہنچا تو بری طرح بوکھلایا ہوا آیا تھا۔ آتے ہی اس نے گھر میں خاموشی محسوس کی تو بیوی کو آوازیں دینے لگا۔ کیا ہوا ہے بھائی، آپ اتنے پریشان کیوں ہیں؟ مینا اپنی دوستوں کے ساتھ شاپنگ پر گئی ہے، آتی ہی ہوگی، کافی دیر سے گئی ہوئی ہے۔ رضیہ تو باہر نہیں آئی، البتہ شاہدہ اس کی آواز سن کر آ گئی اور اسے پریشان دیکھ کر پوچھنے لگی۔ پریشان کیوں ہوگا، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ شاہدہ سے نظریں چراتے وہ وہیں ہال میں 3 سیٹر پر بیٹھ گیا۔ آپ دل کے یہاں گئے تھے، وہ آپ کے ساتھ نہیں آئی؟ کیسی ہے وہ؟ سامنے رکھے ٹیبل پر جگ سے گلاس میں پانی ڈالتے انہوں نے شمس سے ایک ہی سانس میں بہت سے سوال کر ڈالے۔ تمہاری بیٹی بالکل ٹھیک اور خوش ہے، تم ایسے ہی کہہ رہی تھی کہ چھوٹی ہے۔ تم ظلم کر رہے ہو میری بیٹی پر وہ تو بہت مطمئن اور خوش نظر آ رہی تھی۔ اسے دیکھ کر مجھے اپنا فیصلہ بالکل ٹھیک لگا۔ شاہدہ نے اسے پانی کا گلاس تھمایا تو وہ پانی کے گھونٹ بھرتے ہوئے اسے بتانے لگا۔ اچھا، کیا واقعی خوش تھی؟ یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ میرے بارے میں نہیں پوچھ رہی تھی کیا؟ اس سے واپس گلاس لے کر ٹیبل پر رکھتے ہوئے وہ خوشی سے پوچھنے لگی۔ شمس کی بات سن کر وہ اندر تک سرشار ہو گئی تھی۔ ان کی بیٹی اگر خوش اور مطمئن تھی تو انہیں اور کیا چاہیے تھا؟ یہ بات میں تمہیں نہیں بتا سکتا، اچھا نہیں لگے گا شاہدہ، اس لیے رہنے ہی دو۔ اس نے اپنی پیشانی کو دائیں ہاتھ کی انگلیوں سے مسلتے ہوئے کہا اور پیچھے صوفے کی پشت پر سر ٹکا دیا، جیسے وہ اس وقت بہت ڈپریشن کا شکار ہو۔ ایسی کیا بات ہو گئی وہاں بھائی، آپ بتائیں مجھے، وہ پریشان سی اس کے پاس بیٹھتے ہوئے پوچھنے لگی۔ ان کا دل زوروں سے دھڑکنے لگا۔ ابھی تو وہ اپنی بیٹی کی خوشی میں اچھے سے خوش بھی نہیں ہو پائی تھی۔ پتہ نہیں کیا وجہ تھی، تمہاری بیٹی کی تربیت میں کوئی کمی رہ گئی تھی جو آج اس نے میرے ساتھ یوں کیا۔ صوفے کی پشت سے سر اٹھاتے ہوئے اس نے شاہدہ کو دیکھے بغیر آدھی بات کہی۔ بھائی جان، کیا کیا ہے دل نے؟ آپ بتائیں مجھے، میرا دل پریشان ہو رہا ہے۔ ان کی بات سن کر شاہدہ کا چہرہ اداسی میں مرجھا گیا اور وہ اسے پوری بات بتانے کے لیے انسسٹ کرنے لگی۔ تمہاری بیٹی نے اپنے شوہر کے سامنے میرے ساتھ بہت بدتمیزی کی۔ میں نے اس کی شادی کروائی تو میری عزت رکھ کر، اس نے تب نکاح تو کر لیا، لیکن آج اس نے وہی عزت اتار لی۔ اس نے اپنے شوہر کو بتا دیا کہ وہ میری بیٹی نہیں ہے اور مجھے بے عزت کر کے گارڈ سے باہر نکلوا دیا۔ چاہے یہ فیصلہ میری خود غرضی کا تھا، میں نے اپنی عزت کے لیے تم سے تمہاری بیٹی کی قربانی مانگی، لیکن وہ امان کے ساتھ بہت خوش اور مطمئن تھی۔ اس کا مطلب یہ ہوا نا کہ یہ فیصلہ اس کے لیے درست ثابت ہوا۔ پھر بھی اس نے مجھے پانی تک نہیں پوچھا اور برا بھلا مطلبی، خود غرض اور پتہ نہیں کیا کیا بول کر مجھے باہر نکال دیا۔ ہاتھوں کی انگلیوں کو ایک دوسرے میں پھنساتے ہوئے وہ آہستہ آہستہ سوچتے ہوئے جھوٹ شاہدہ کے گوش گزار کرنے لگا۔ یہ سب کچھ دل نے کہا ہے بھائی، مجھے یقین نہیں ہو رہا کہ وہ ایسے کیسے کر سکتی ہے، وہ تو آپ کی بہت عزت کرتی ہے۔ اپنے بھائی کی زبانی سن کر شاہدہ کے چہرے کا رنگ فک ہونے لگا۔ انہیں شمس کی ایک بات پر بھی یقین نہیں آ رہا تھا کہ ان کی معصوم بیٹی، جو کبھی کسی کے سامنے اونچی آواز میں نہ بولی ہوگی، آج اس نے اپنے ماموں کے ساتھ بدتمیزی کیسے کر لی۔ تو تم کیا سوچ رہی ہو؟ جھوٹ بول رہا ہوں میں؟ تم وہاں ہوتی تو تمہیں سمجھ آتا، اپنی بیٹی کی لمبی زبان دیکھتی تو تب تمہیں یقین آتا۔ میں تو خود حیران ہوں شاہدہ، ایک ہی رات میں کتنا بدل گئی ہے یہ سب کیسے ہو گیا؟ شاہدہ کے لہجے میں دل کے لیے محبت اور یقین دیکھ کر اسے لگا کہ وہ اس پر یقین نہیں کرے گی اور شاہدہ پر غصہ ہونے لگا۔ بھائی، میں ایسا نہیں کہہ رہی، آپ پلیز دل کو معاف کر دیں۔ بھائی، وہ آپ سے غصہ ہوگی اس لیے ایسا کر دیا ہوگا۔ پچھلے 2 دنوں سے وہ بہت پریشان تھی، آپ کے فیصلے کو قبول نہیں کر پا رہی تھی، اس لیے بول دیا ہوگا، نہیں تو آپ جانتے ہیں وہ ایسی نہیں ہے۔ انہوں نے شرمندہ ہوتے ہوئے شمس کے کندھے پر ہاتھ دھر کر کہا۔ تم تو اپنی بیٹی کی ہی سائیڈ لوگی نا؟ میں نے اس لیے غصے میں اس کے نکاح کا فیصلہ کیا تھا تاکہ تم لوگ منع نہ کر سکو اور اس کی شادی ہو جائے۔ مجھے معلوم تھا وہ خوش رہے گی، وہ عیش و آرام کی زندگی گزارے گی، لیکن اب جب اسے خوشیاں ملی تو مجھے ہی بے عزت کرنے لگی۔
उसने बोलते हुए अपना सर हाथों में गिरा लिया। वो आज शाहिदा को दिल से हर तरह से मुतनफ़्फ़र करना चाहता था। भाई मुझे उससे मिलने दे, अच्छी तरह सबक सिखाऊंगी मैं उसे। आपसे माफ़ी मांगेगी आकर वो। मैं उसकी तरफ से आपसे माफ़ी मांगती हूँ, प्लीज़ उसे माफ़ कर दें। उसे परेशान देखकर शाहिदा को शर्मिंदगी ने आ घेरा और वो दिल के कान खींचने का सोचने लगी। तुम्हें माफ़ी मांगने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसने कहा है कि मैं तुम्हारा ख्याल रखूं, अगर रख सकूं तो, नहीं तो वो तुम्हें अपने साथ ले जाएगी। मेरे साथ उसने सारे रिश्ते ख़त्म कर दिए हैं। कह रही थी कि अब मैं कभी तुम्हारे घर का मुंह नहीं देखूंगी और ना ही मेरा आप लोगों से कोई रिश्ता है। उसका शोहर भी इस सब में उसका साथ दे रहा था, क्योंकि वो ये समझ रहा है कि मैंने जानबूझकर उसे धोखा दिया। अब तुम अगर उसके पास जाना चाहती हो तो तुम्हारी मर्ज़ी, लेकिन तुम्हारा भाई होने के नाते मैं तुम्हें ऐसा मशवरा हरगिज़ नहीं दूंगा। मुझे अच्छा लगेगा अगर तुम भी खामोश ही रहो। मुझ में इतनी सख्त नहीं है कि मैं बार बार उसकी बेइज्जती बर्दाश्त करूं। उम्मीद करता हूं कि तुम तब तक खामोश रहोगी जब तक उसका गुस्सा ठंडा ना हो जाए और वो इस घर में ना आ जाए। वो आखिरी कोशिश करते हुए शाहिदा के पास से उठ गया और छोटे छोटे कदम उठाता अपने कमरे की जानिब चल दिया। वो शाहिदा को अच्छी तरह जानता था कि वो कभी भी दिल के घर नहीं जाना चाहेंगी और दिल को तो वैसे भी अमान उधर नहीं आने देगा। उसे अपनी चाल कामयाब होती महसूस हुई तो चुप करके वो अपने कमरे में चला आया।